जाफर एक्सप्रेस हाईजैक कब, क्यों, कैसे और कहां पे हुई? बीएलए क्या है, इसकी लीडरशिप कौन है और ये कितनी मजबूत हो चुकी है? इन सब सवालों के जवाब के लिए वीडियो के आखिर तक मेरे साथ रहिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 3 मार्च 2025 को बलूचिस्तान में एक मीटिंग हुई जिसमें बलूचिस्तान के कई बड़े बागी ग्रुप, जिसमें बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट, बलूचिस्तान रिपब्लिकन गार्ड और सिंधी लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन ने शिरकत की। इन तमाम ग्रुपों को लीड कर रहा था एक और ग्रुप जिसका नाम है बरास, यानी बलोच राजी अजाई संगार। ये गालिबन बलोची ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है बलोच नेशनल मूवमेंट फॉर फ्रीडम। इस मीटिंग में यह फैसला किया गया कि पाकिस्तान और चीन के खिलाफ कार्रवाइयों में तेज़ी इख्तियार की जाएगी और कुछ बड़ा करने का फैसला किया गया। इसी दौरान 9 मार्च 2025 को अमेरिका अपने सिटीजन्स को एक एडवाइजरी जारी करता है जिसमें वो उन्हें बलूचिस्तान और केपी में जाने से मना करता है। ख़ास तौर पर बलूचिस्तान का जिक्र किया गया। और फिर 11 मार्च 2025 को जाफर एक्सप्रेस हाईजैक हो गई। जाफर एक्सप्रेस जो कि पाकिस्तान के चारों सूबों को टच करते हुए गुजरती है, वो बलूचिस्तान से पेशावर का सफ़र करने के लिए तैयार थी। 9 बजे बलूचिस्तान के रेलवे स्टेशन से जाफर एक्सप्रेस रवाना होती है और गालिबन 1 बजे 150 किलोमीटर का फासला तय करने के बाद बोलान के संगलाफ पहाड़ों में, जो कि टनल्स पर मुश्तमिल है, वहाँ पर एक टनल जिसे सुरंग नंबर 8 कहा जा रहा है, वहाँ पर ट्रेन हाईजैक हो जाती है। बीएलए के टेररिस्ट ट्रेन के ड्राइवर को गोली मारते हैं और ट्रेन पर हमलावर हो जाते हैं। ट्रेन में तकरीबन 500 के करीब अफराद सवार थे और सिक्योरिटी एहलकारों की एक बड़ी तादाद भी सवार थी जो छुट्टियां मनाने अपने इलाकों में वापस जा रही थी। सिक्योरिटी एहलकार जब तक एक्टिव होते तब तक दहशतगर्द उनको गन पॉइंट पर ले जा चुके थे। ये इलाका इस तरह का है कि यहाँ पर मोबाइल सर्विस दस्तयाब नहीं है, इसलिए जब तक सिक्योरिटी एहलकारों को, सिक्योरिटी फोर्सेस को इस वाक़े का इल्म होता तब तक दहशतगर्द तमाम मुसाफिरों को गन पॉइंट पर अपने महफूज मकामात की तरफ ले जा चुके थे। इसके बाद लिसानी बुनियादों पर उनकी आइडेंटिफिकेशन होती है और कहा जा रहा है कि बलोच नेशनल को छोड़ दिया गया। विक्टिम के मुताबिक तकरीबन 30 अफराद को मौके पर ही गोली मारकर शहीद कर दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन लॉन्च किया। इस ऑपरेशन में पाकिस्तान आर्मी, एफसी और एसएसजी कमांडोज शरीक थे। कहा जा रहा है कि ऑपरेशन कामयाब रहा और ड्रामे का एंड सीन हो गया और इसमें तकरीबन 30 के करीब मुसल्लह दहशतगर्द मारे गए, लेकिन ये ऑपरेशन अपने पीछे कई सवालात छोड़ गया। मिसाल के तौर पर ये दावा किया जा रहा है कि ट्रेन पर हमलावरों की तादाद 50 से 60 थी। इसका मतलब है कि तकरीबन 30 के करीब दहशतगर्द भागने में कामयाब निकले। इसके अलावा मरने वालों की सही तादाद का अभी तक अंदाज़ा नहीं हो सका। और सबसे बढ़कर ये हमारी सिक्योरिटी की नाकामी का मुँह बोलता सबूत है। जब अमेरिका ने अपने सिटीजन्स को एडवाइजरी जारी की थी तो इस पर रिएक्ट करना चाहिए था और बरवक्त कार्रवाई करनी चाहिए थी। इस ट्रेन को सिक्योरिटी देनी चाहिए थी। इतनी बड़ी तादाद में दहशतगर्दों की मूवमेंट, लॉजिस्टिक मूवमेंट, इसके बावजूद सिक्योरिटी फोर्सेस को अगर इल्म नहीं हो सका तो ये उनकी नाकामी का मुँह बोलता सबूत है। यहाँ पर यह बात काबिल ज़िक्र है कि ट्रेन हाईजैक पिछले 100 साल इंसानी तारीख का ये चौथा वाक़या है और इससे पहले आज से 15 साल पहले भारत में ट्रेन हाईजैक हुई थी। इस ट्रेन हाईजैक की जिम्मेदारी बलोच लिबरेशन आर्मी ने कबूल कर ली, जिसकी डिमांड बलूचिस्तान की आज़ादी है। ये तंजीम अब तक कई बड़ी कार्रवाइयाँ कर चुकी है, जिसमें सरफ़हरिस्त 2013 में कायद-ए-आज़म रेजिडेंसी अटैक, 2018 में चाइनीज़ कॉन्सुलेट अटैक, 2019 में ग्वादर पल कंटिनेंटल अटैक, 2020 में कराची स्टॉक एक्सचेंज और अब 2025 में ट्रेन हाईजैक है। बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी कोई नई बात नहीं है। इसका आगाज़ क़याम पाकिस्तान से ही हो गया था जब कल्लात के प्रिंस करीम ने बगावत कर दी थी। इसके बाद 70 की दहाई में नवाब खैर बख्श मरी ने इस बगावत को आगे बढ़ाया जब बलूचिस्तान की फर्स्ट इलेक्टेड असेंबली को मुअत्तल कर दिया गया। 2000 में मुशर्रफ दौर में इस तंजीम ने फिर से सर उठाना शुरू कर दिया और टर्निंग पॉइंट तब आया जब परवेज़ मुशर्रफ के एक कोलू जलसे में इस तंजीम ने हमला किया। इस इंसर्जेंसी का आगाज़
ڈاکٹر شازیہ ریپ کیس سے ہوا، جہاں پر اسٹیٹ نے ملزم کو سزا دینے کے بجائے پوری بلوچ قوم سے لڑنے کا فیصلہ کیا۔ اسٹیٹ ورسز اکبر بگٹی جنگ شروع ہوئی اور ایک آپریشن میں اکبر بگٹی مارے گئے۔ اس دوران بی ایل اے کی لیڈرشپ بالاچ مری، جو کہ نواب خیر بخش مری کے بیٹے ہیں، ان کے ہاتھ میں آئی، اگرچہ کچھ عرصے بعد وہ بھی افغانستان میں ایک آپریشن میں مارے گئے۔ بالاچ مری کی ہلاکت کے بعد تنظیم میں اندرونی اختلافات سامنے آنے لگے اور قیادت کی کشمکش شروع ہو گئی، جس سے تنظیم کی قیادت مری قبیلے کے ہاتھ سے نکل کر ینگ بلوچ ملیٹنٹ کے ہاتھ میں چلی گئی اور ایک نام ابھر کر سامنے آیا، اسلم الیاس عرف اچھو۔ اچھو نے نہ صرف تنظیم میں عورتوں کو شامل کیا بلکہ سوئسائڈ اٹیک کا بھی آغاز کیا۔ 2018 میں اچھو انٹرنیشنل میڈیا کی زینت اس وقت بنا جب اس نے اپنے بیٹے کو خودکش حملے کے لیے بھیجا۔ اچھو کے بیٹے نے بلوچستان کے ایک شہر میں چائنیز انجینئر پر حملہ کیا۔ خوش قسمتی سے اس حملے میں کوئی بھی ہلاکت نہیں ہوئی، صرف اچھو کا بیٹا مارا گیا۔ 2018 میں ہی بی ایل اے کے مجید بریگیڈ نے کراچی میں چائنیز انجینئر پر ایک اور حملہ کیا، جس میں 2 پولیس والوں سمیت 4 افراد کی شہادت ہوئی، لیکن سیکورٹی فورسز چائنیز انجینئر کو بچانے میں کامیاب رہے۔ اچھو کی ہلاکت کے بعد لیڈرشپ بشیر زیب کو ملی، جس نے خواتین کو خودکش حملوں میں استعمال کرنا شروع کیا۔ 2022 میں کراچی یونیورسٹی میں ایک طالبہ جس کا نام شہری بلوچ تھا، اس نے چائنیز ٹیچرز پر حملہ کر کے 3 چائنیز ٹیچر کو ہلاک کر دیا۔ شہری بلوچ جو کہ خود ایک ٹیچر تھی اور 1 ماہ قبل ماسٹر ڈگری کے لیے انرول ہوئی تھی۔ بشیر زیب جو کہ بی ایل اے کا موجودہ لیڈر ہے اور جس کی قیادت میں ٹرین ہائی جیک ہوئی، بلوچ عوام کے دلوں میں اپنی جگہ بنا چکا ہے اور بلوچ نوجوانوں میں بے حد مشہور ہے۔ اس نے سوشل میڈیا کا بھرپور استعمال کیا اور بلوچ نوجوانوں کو خوب ورغلایا، اس لیے مین پاور کی ان کو کوئی کمی نہیں ہے۔ فنڈنگ کے لیے ان لوگوں کو انڈیا کی بھرپور حمایت حاصل ہے۔ اس کے علاوہ سمگلنگ، ایکسٹارشن منی اور اس طرح کی دوسری وارداتوں سے یہ بے پناہ فنڈ اکٹھے کر رہے ہیں۔ یہ تنظیم پاکستان کے لیے شدید خطرہ بنتی جا رہی ہے۔ اس تنظیم کو اور بلوچستان میں اس انسرجنسی کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے ہمارے سیاستدانوں اور ہماری ملٹری قیادت کو ہوش کے ناخن لینے ہوں گے اور فوج کو بھی اپنا وہ روایتی طریقہ ترک کرنا ہوگا۔ طاقت کبھی بھی کسی مسئلے کا حل نہیں رہی ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ طاقت سے کبھی بھی آزادی کی تحریکیں ختم نہیں کی جا سکی۔ اس کے لیے بلوچ عوام کو یہ یقین دلانا ہوگا کہ پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے اور ان کی محرومیوں کو دور کرنا ہوگا۔ اس کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ عورتوں، بچوں اور نہتے شہریوں پر گولیاں برسانے والے ان درندوں کو معاف کر دیا جائے، ان کے خلاف بھرپور آپریشن کیا جائے، لیکن اس میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ آپریشن میں عام لوگ بالکل بھی متاثر نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ یہ انسرجنسی کچھ دنوں میں ختم نہیں ہو سکتی۔ اس کے لیے بڑا لمبا عرصہ درکار ہے اور اس کے لیے آپ نے بچانا ہے آنے والی نسل کو، جس کے ہیرو یہ درندے بن چکے ہیں۔ اس موقع پر سیاسی قیادت کو بھی ایک ساتھ بیٹھنا ہوگا، ہمیں آپس کے اختلافات بلانے ہوں گے۔ اس وقت ملک کی پولیٹیکل کلاس نے انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے۔ ایک طرف تو ملک کی سب سے پاپولر جماعت تحریک انصاف کے بیرون ملک بیٹھے ہوئے لوگوں اور ان کے چند یوٹیوبرز نے غیر سنجیدگی کی مثال قائم کر دی ہے۔ ایسے محسوس ہوتا تھا کہ یہ واقعہ ان کے لیے شاید ایندھن کا کام کر رہا ہے۔ تو دوسری طرف حکومت جماعت ان یوٹیوبر کے بیانات کو بنیاد بنا کر غداری کے فتوے بانٹتی پھر رہی ہے۔ یہاں پر ایک اور نام بڑا قابل ذکر ہے جسے مفاہمت کا بادشاہ کہا جاتا ہے، صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب۔ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے تو انہوں نے بہت سی مفاہمت کی ہیں، لیکن یہ ان کا اصل امتحان ہے۔ ان کا تعلق بھی سندھ سے ہے اور بلوچستان میں کہیں نہ کہیں آج بھی شہید بے نظیر بھٹو کے لیے ہمدردی موجود ہے۔ اس وقت ان کو چاہیے کہ وہ ناراض بلوچ رہنماؤں سے بات کریں اور اس مسئلے کو، اس انسرجنسی کو کم کرنے کے لیے کوئی اقدامات کریں۔ بلوچستان میں اس انسرجنسی کو کم کرنے کے لیے کیا کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں، اس کے لیے اپنی رائے کومنٹ میں ضرور دیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں۔